हाय फ्रेंड्स, मैं हनी आपको अपने यूट्यूब चैनल मिक्स इन्फॉर्मेशन में खुशामदीद कहती हूँ। जी दोस्तों, आज मैं आपको अजीनोमोटो MSG मोनोसोडियम ग्लूटामेट अलमरूफ चाइनीज़ सैलड हलाल या हराम। जी दोस्तों, मैं आपको चाइनीज़ नमक के हलाल या हराम होने के बारे में बताऊंगी। जी दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। किसी ज़माने में MSG जब जापान से आता था तो लोग इसको अजीनोमोटो के नाम से इस्तेमाल करते थे। MSG दरअसल सबसे पहले गोश्त को सड़ाकर इसमें खमीर पैदा करके इसका एक्सट्रैक्ट हासिल किया जाता था, फिर इसको क्रिस्टल्स की शक्ल में इस्तेमाल किया जाता था। ये एक जापानी प्रोफेसर की ईजाद है। मोनोसोडियम ग्लूटामेट टमाटर, पनीर और दूसरी अशिया खुर्दोनोश में कुदरती तौर पर पाया जाता है। इसे पहली दफ़ा जापानी हयाताती कैमदान ने 1908 में बनाया था। मुख्तलिफ खानों में चाइनीज़ सैलड के इस्तेमाल की वजह से एक नया जायका आ जाता है और खाने या सूप में गोश्त की मौजूदगी का एहसास होता है। ग्लूटामेट मोनोसोडियम MSG दो लफ्ज़ों सोडियम और ग्लूटामेट से मुरक्कब है। सोडियम आम नमक को कहा जाता है और ग्लूटामेट एक एसिड है जो हर इंसान और जानवर के नर्वस सिस्टम में मौजूद होता है। इसका काम ये होता है कि यह दिमाग से पैगामात जिस्म के दीगर अज़ा तक पहुँचाने में मदद देता है। ये इंसानों और जानवरों के जिस्म में खुद ब खुद बनता है, लेकिन अब इसको जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी बनाया जाने लगा है। बाज़ार में ये पहली दफ़ा अजीनोमोटो के नाम से दस्तयाब हुआ था। इसका जायका या चटखारा ऐसा होता है कि ज़बान और टेस्ट ग्लैंडर्स इसके आदी हो जाते हैं और इसके बगैर खानों में मज़ा नहीं आता। चाइनीज़ खानों की लज्जत का भी यही राज है। जब तक लोगों को MSG तैयारी का तरीका पता नहीं था, ये खूब इस्तेमाल किया गया। जब इसके अज़्ज़ा और तैयारी का पता चला तो मुसलमान ममालिक में इसको बैन कर दिया गया। वजह सिर्फ ये थी कि इसके बारे में ये अफवाह उड़ाई गई कि इसकी तैयारी में कीड़ों का इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान में कोई भी कंपनी अपने फूड्स में हराम MSG इस्तेमाल नहीं करती, बल्कि हलाल MSG इस्तेमाल करती है। आप जानते हैं कि इन मामलात में पाकिस्तानी बड़ी हसास बल्कि शिद्दत पसंद कौम है। बेशक शराब पी लेंगे, लेकिन जिस मुर्गी के शरई तरीके से ज़िबा होने में शक हो इसका गोश्त भी नहीं खाएंगे, तो वो किसी तौर पर पाकिस्तान में हराम MSG इस्तेमाल नहीं होने देंगे। कुछ अरसे पहले लेज, जिस पर यही एतराज़ उठाया गया था, ये कुछ फ्लेवर्स में थाईलैंड से दरामद शुदा मसाला इस्तेमाल करते हैं जो कि हराम अशिया से बनाया जाता है। इस पर लेज वाले काफ़ी मुश्किलात में आ गए थे, लेकिन बाद में उन्होंने सर्टिफिकेट्स और टेस्टिमोनियल्स वगैरह थाईलैंड कंपनी की तरफ पेश किए कि वो कोई हराम अशिया इस्तेमाल नहीं करते। अलबत्ता ये बात काबिल गौर है कि MSG के इस्तेमाल से सेहत को ज़्यादा नुकसान पहुंचता है या नहीं। अमेरिकी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी FDA ने इसको सेहत के लिए महफूज करार दिया है और इसके इस्तेमाल से जिन बीमारियों या शिकायत का अंदेशा ज़ाहिर किया जाता रहा है वो तहकीकात से दुरुस्त साबित नहीं हुए। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने सन 2018 में मोनोसोडियम ग्लूटामेट की पाकिस्तान में फ़रोख्त और इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी लगा चुके हैं। सफ़ा इस्लामिक रिसर्च सेंटर की तहकीक और फतवे के मुताबिक मोनोसोडियम ग्लूटामेट का हुक्म मज़कूरा बिला तफसील का खुलासा है कि पहले नंबर पर मोनोसोडियम ग्लूटामेट बनाने में जो चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं इनमें कोई भी चीज़ हराम नहीं है। दूसरे नंबर पर इसके बनाने में जो बैक्टीरिया इस्तेमाल किया जाता है वो बजाते खुद हराम या नापाक नहीं होता। तीसरे नंबर पर मोनोसोडियम ग्लूटामेट का मुज़र सेहत होना भी साबित नहीं हुआ। मोनोसोडियम ग्लूटामेट एसिड के बन जाने के बाद इसको बाकी सारे मादों से अलग कर दिया जाता है। मोनोसोडियम ग्लूटामेट के बनाने में जो मज़कूरा तरीका हमारी मालूमात में आया है, इसके मुताबिक मोनोसोडियम ग्लूटामेट में कोई हराम या नापाक चीज़ इस्तेमाल नहीं की जाती, लिहाजा इन अशिया से बनाए जाने वाला मोनोसोडियम ग्लूटामेट हलाल होगा और इसका इस्तेमाल भी जायज़ होगा। अलबत्ता अगर कहीं से ये यकीनी तौर पर मालूम हो जाए कि दुनिया में अगर किसी जगह इसके बनाने में मज़कूरा बिला अज्जा शामिल किए जाते हैं तो ऐसी सूरत में ये हलाल नहीं होगा और ना ही इसका इस्तेमाल जायज़ होगा। बाज़ लोगों का ये कहना है कि मोनोसोडियम ग्लूटामेट कीड़ों से हासिल किया जाता है। मज़कूरा मालूमात के मुताबिक ये बात भी दुरुस्त नहीं। मोनोसोडियम ग्लूटामेट के हलाल होने से मुतल्लिक दीगर ममालिक से जारी होने वाले चंद फतवे भी बतौर तईद मुंसलिक किए जाते हैं।
اس کی حقیقت۔ اجینوموٹو کی حالت پر سب سے پہلے شبہ اس وقت کیا گیا جب مجلس علماء انڈونیشیا نے جولائی 2000 میں حلال سرٹیفکیٹ جاری کرنے والے اجینوموٹو بنانے کے طریقہ کار کا اجزا سر نو جائزہ لیا تو اس طریقہ کار میں استعمال ہونے والا ایک نیا جز پایا گیا جو کہ پہلے سے اس طریقے میں موجود نہیں تھا۔ پھر جب اس کے بارے میں تحقیق کی گئی تو معلوم ہوا یہ ایک انزائم ہے جو کہ خنزیر کے لبلبہ سے حاصل کیا جاتا ہے اور یہ ہائیڈرولیسس کے عمل میں بیکٹوسویاٹان نامی ایک میدہ گروتھ میڈیم میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ میدہ سویا بین سے حاصل کیا جاتا ہے اور اس میں مذکورہ بیکٹیریا یعنی بیریوی بیکٹیریا لیکٹوفرمینیم کو نشوونما کے لیے ڈالا جاتا ہے۔ اب بیکٹیریا کی نشوونما کے عمل میں تیزی پیدا کرنے کے لیے بیکٹوسویاٹان میں خنزیر کے لبلبہ سے حاصل ہونے والا انزائم ڈالا جاتا ہے۔ اس بنا پر مجلس علماء انڈونیشیا کی فتویٰ کمیٹی نے بیکٹوسویاٹان سے حاصل ہونے والا اجینوموٹو کو حرام قرار دے دیا تھا۔ اس طرح اجینوموٹو کے حرام ہونے کی ایک خبر مشہور ہو گئی اور اس کی حالت میں شبہ پیدا ہو گیا۔ مجلس علماء انڈونیشیا کی فتویٰ کمیٹی کی تنبیہ پر اجینوموٹو کمپنی نے بیکٹوسویاٹان کا استعمال چھوڑ کر مامینو نامی ایک دوسرا گروتھ میڈیم استعمال کرنا شروع کر دیا جس میں خنزیر کی کوئی چیز شامل نہیں تھی اور اس طرح اجینوموٹو کو حرام اجزاء سے پاک کر دیا گیا۔ ماہرین کی تحقیق کے مطابق خنزیر کے لبلبہ سے حاصل ہونے والا انزائم کسی بھی مرحلے میں اجینوموٹو کا نہ جزو بنتا ہے اور نہ ہی اس کی کسی جز میں سرایت کرتا ہے بلکہ یہ بیکٹیریا کی نشوونما کی ایک خارجی عمل میں تیزی پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تاہم اگر ماہرین کی یہ تحقیق واقع نہ ہو اور یہ بات ثابت ہو جائے کہ خنزیر کا مذکورہ جز اجینوموٹو کا جز بنتا ہے یا اس کے کسی جز میں سرایت کرتا ہے تو اس صورت میں یہ نمک حلال نہیں ہوگا اور نہ ہی اس کا استعمال جائز ہوگا۔ مضر صحت اشیاء کا استعمال مکروہ ہے، اس لیے فقہ کرام نے مٹی کا کھانا مکروہ لکھا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تصریح فرمائی کہ اگر کسی شخص کو کبھی کبھار مٹی یا کوئی مضر صحت چیز کھلانے کا اتفاق ہو جائے تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں۔ البتہ اگر کوئی مضر صحت چیز کسی شخص کے لیے مہلک ہو تو اس کے لیے اس کا استعمال حرام ہوگا۔ اگر کسی حلال چیز کے بارے میں بھی یہ معلوم ہو جائے کہ وہ کسی شخص کے لیے مضر صحت ہے تو اس شخص کو ایسی چیز کے استعمال سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اجینوموٹو مونوسوڈیم گلوٹامیٹ جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے، اس کا جمالی حکم یہ ہے کہ ہماری تحقیق کے مطابق اس کے بنانے میں کوئی ناپاک یا حرام چیز نہیں استعمال کی جاتی، لہٰذا یہ حلال ہے اور اس کا استعمال جائز ہے۔ البتہ اگر کہیں سے یہ یقینی طور پر معلوم ہو جائے کہ دنیا میں کسی جگہ اس کے بنانے میں حرام اجزاء شامل کیے جاتے ہیں اور وہ اجزاء اس میں سرایت کرتے ہیں یا اس کا جز بن جاتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ حلال نہیں ہوگا اور نہ ہی اس کا استعمال جائز ہوگا۔ آج اجینوموٹو غذاؤں میں ڈالنے سے مسحور کن خوشبو پیدا ہوتی ہے جس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہم کوئی لذیذ چیز کھا رہے ہیں۔ آپ اسے رغبت سے کھائیں اور سارے کھانوں میں ڈالیں، لیکن یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے یہ ایک کیمیائی جز ہے اور آپ کو اس سے دور رہنا چاہیے۔ یہ کیمیائی جز امینو ترشہ ہے جو جسم میں پہلے سے موجود ہوتا ہے۔ اگر جسم میں اس کی مقدار بڑھ جائے تو فالج ہو سکتا ہے۔ جب ہم اجینوموٹو کو مسالے دار سوئیوں میں ڈالتے ہیں تو مرغی کے گوشت کا مزہ اصل مرغی کے گوشت سے بھی زیادہ آتا ہے۔ عابد ایک ریسٹورنٹ کے مالک ہیں، وہ اپنے ہاتھ جو بھی کھانا پکواتے ہیں اس میں اجینوموٹو بالکل نہیں ڈالتے۔ وہ کہتے ہیں اگر میں اجینوموٹو میں پکا ہوا کھانا کھا لوں تو میرا منہ خشک ہو جاتا ہے، سانس پھولنے لگتا ہے اور تیزابیت بڑھ جاتی ہے۔ عام ریستورانوں کے کھانوں میں ذائقہ پیدا کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر کھانوں میں ذائقہ پیدا نہیں ہو رہا تو آپ کو کھانا پکانے کا طریقہ تبدیل کرنا چاہیے۔ آپ جو گرم مسالہ استعمال کرتے ہیں ان کا توازن بہتر بنائیں تاکہ جو گوشت سبزیاں پکائیں وہ مزیدار ذائقے دار بن سکیں۔ اجینوموٹو کے پہلوئی اثرات میں سر درد کا ہونا، حد سے زیادہ تھکن، قے متلی، پسینے کی زیادتی اور چہرے پر چکناہٹ شامل ہے۔ اگر اسے مسلسل کھایا جائے تو اس سے ہائی بلڈ پریشر، ہارمونز میں عدم توازن، سبزیوں سے الرجی، دمہ لعاب بننے میں کمی، سرطان اور خواتین میں بانجھ پن پیدا ہو سکتا ہے۔ بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ غذاؤں میں گھر کے مسالوں سے ذائقہ پیدا کریں تاکہ اجینوموٹو اور بازار کے ڈبہ بند غذائی مختلف قسم کی بیماریوں کا سبب نہ بنے۔ جی دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔